साइफर केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी की जमानत भी मंजूर कर ली। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सवाल किया, साइफर डिस्क्लोज भी हुआ तो किसी गैर मुल्क की कुव्वत को कैसे फायदा पहुंचा? पाक अमरीका ताल्लुकात खराब होने से किसी और मुल्क का फायदा हुआ, इसकी तफ्तीश कैसे हुई? साइफर केस में सजाए मौत की दफात बज़ाहिर मफरूजे पर मबनी है। जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने कहा, क्या वज़ीर आज़म को वक्त से पहले बाहर निकालने से मुल्क की जगहसाई नहीं होती? साइफर का मतलब ही कोडेड दस्तावेज है, डी कोड होने के बाद वो साइफर नहीं रहता। इंतखाबात 8 फरवरी को है। जो जेल में है वो एक बड़ी जमात की नुमाइंदगी करता है। क्या हुकूमत 1970 और 1977 वाले हालात चाहती है? हर दौर में सियासी रहनुमाओं के साथ ऐसा सलूक होता है। साबिक वज़ीर आज़म के जेल से बाहर आने से क्या नुकसान होगा? इस वक्त बानी पीटीआई नहीं, अवाम के हुकूक का मामला है। साबिक वज़ीर आज़म पर जुर्म साबित नहीं हुआ, वो मासूम है। सुप्रीम कोर्ट की बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 लाख रुपए के मचल के जमा कराने की हिदायत। साइफर केस बुरी तरह एक्सपोज हो गया। राई का पहाड़ सरकार और एफआईए पर गिर गया। सुप्रीम कोर्ट के ऐसे व्यूज आ गए हैं जिन्हें ट्रायल कोर्ट में सरकार को संभालना मुश्किल होगा। बानी पीटीआई के वकील सलमान सफदर की सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू का, कई मकामात में बानी पीटीआई की जमानत हो चुकी लेकिन नए मुकदमात बनाए जा रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहरबानो कुरैशी ने कहा, हमें आज सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ मिला है। मुल्क में कानून की बालादस्ती और अवाम के हक के लिए लड़ते रहेंगे। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिलेगा या नहीं? इलेक्शन कमीशन का आज महफूज फैसला सुनाने का इम्कान। पीटीआई इंटर पार्टी इंतखाबात और इंतखाबी निशान से मुताल्लिक केस में पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को आज फैसला सुनाने का हुक्म दे रखा है। गुज़श्ता रोज चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा था कि इंतखाबी निशान न मिला तो पीटीआई उम्मीदवार आजाद तस्वुर होंगे। पार्टी इंतखाबात न कराने पर अवामी नेशनल पार्टी का निशान लालटेन भी खतरे में। इलेक्शन कमीशन ने गुज़श्ता रोज फैसला महफूज किया था। इलेक्शन कमीशन पीटीआई की शिकायत सुनकर अजाला करे। अटॉर्नी जनरल इलेक्शन कमीशन से मुलाकात में मुआवनत करें। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इंतखाबात में लेवल प्लेइंग फील्ड से मुताल्लिक पीटीआई की दरखास्त निपटा दी। जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने रिमार्क्स दिए, बज़ाहिर लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का इल्जाम दुरुस्त है। एक सियासी जमात को अलग क्यों डील किया जा रहा है? सबके साथ यकसा सलूक ही लेवल प्लेइंग फील्ड है। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने पीटीआई की एमपीओ ऑर्डर जारी होने और पीटीआई उम्मीदवारों को कागजात न मिलने की शिकायत पर सवाल किया कि इलेक्शन कमीशन एमपीओ ऑर्डर क्यों नहीं रुकवा रहा, अभी हुक्मनामा लिखकर भिजवाते हैं। कायम मकाम चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को हिदायत की कि तमाम आईजीज को कहें कि पीटीआई उम्मीदवारों को तंग न करें। सियासी जमातों के मुतालबे पर इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख में 2 रोज की तोसी। उम्मीदवार कागजात नामजदगी 24 दिसंबर तक जमा करा सकते हैं। सियासी जमातें मखसूस नशिस्तों की तरजीही फहरिस्त भी 24 दिसंबर तक दे सकती हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 से 30 दिसंबर तक की जाएगी। MQM, JUI, नून लीग और बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने कागजात नामजदगी जमा कराने की मुद्दत में 2 रोज की तोसी की दरख्वास्त की थी। चेयरमैन पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस परवेज खटक का कहना है कि बानी पीटीआई की हुकूमत आजम खान चला रहे थे। आजम खान ही पंजाब के PGB में आईजीज और चीफ सेक्रेटरीज लगाते थे। जिस ब्यूरोक्रेट को इख्तियारात दिए आज वही वादा माफ गवाह बन गया। आजम खान की वजह से पीटीआई को नुकसान हुआ। उस्मान बुज़दार पीटीआई में थे ही नहीं, उन्होंने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन जीता। बुज़दार को वज़ीर आला बनाने की बानी पीटीआई की मंतक समझ से बालातर है। बानी पीटीआई को पंजाब में वज़ारत आला के लिए ऐसा बंदा चाहिए था जो हाँ में हाँ मिलाए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने उस्मान डार के घर पर पुलिस छापे में मुलव्वस होने का इल्जाम मुस्तरद कर दिया। कहा, घटिया सियासत नहीं करते, उनसे कोई गिला है तो उनके खिलाफ जिस फोरम पर चाहे इंक्वायरी करा लें। बदकिस्मती है कि ऐसे इल्जामात लगाए जा रहे हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। लड़ना है तो इंतखाबी मैदान में मुकाबला करें। मॉडल टाउन लाहौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कानूनी टीम का इजलास। पार्टी ज़राए का कहना है कि नवाज शरीफ कानूनी टीम के साथ लीगी क़यादत के कागजात नामजदगी मुकम्मल करवाएंगे। मुल्क भर में उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के NA 128 लाहौर से कागजात नामजदगी जमा करा दिए गए। रहनुमा MQM पाकिस्तान फारूक सत्तार ने NA 240 और अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने NA 250 से कागजात नामजदगी जमा कराए। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के पेट्रोल इन चीफ जहांगीर तरीन आज लोधरा में कागजात नामजदगी जमा कराएंगे। इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी। इलेक्शन कमीशन की उम्मीदवारों को इतवार तक होर्डिंग्स हटाने की हिदायत। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इंतखाबी उम्मीदवारों की जानिब से मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बड़े बड़े इश्तिहारी होर्डिंग्स लगाए गए हैं। इतवार तक होर्डिंग्स न हटाए गए तो मॉनिटरिंग टीम्स उनको हटा देंगी। मुतल्लिका उम्मीदवारों के खिलाफ ज़ाब्ता इखलाक के मुताबिक कार्रवाई भी होगी। इस्लामाबाद की अदालत में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना गैर शरई निकाह केस। बुशरा बीबी पेश नहीं हुई। वकील ने बताया कि गुज़श्ता समात पर अदालत ने ऑर्डर किए थे कि जेल ट्रायल होगा।
مشا بی بی صبح جیل پہنچ گئیں. عدالت نے بعد میں بتایا کہ جیل ٹرائل نہیں ہو رہا, حاضری سے استثناء دیا جائے. عدالت نے حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کرتے ہوئے سماعت 2 جنوری تک ملتوی کر دی. جو پرامن احتجاج کرنا چاہتا ہے کرنے دیں, وہ جہاں بھی جانا چاہیں جا سکتے ہیں. I-10 میں موجود خواتین کو منتظمین کے سپرد کریں. بلوچ مظاہرین کی گرفتاری کے خلاف کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایت. کہا آئی جی پولیس نے کہا ہے کہ کل شام 52 افراد گرفتار ہوئے, آج کچہری میں پیش کیے جائیں. عہدیدار ہیومن رائٹس کمیشن نے عدالت سے شکایت کی کہ ہماری یہ بچیوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح بسز میں ڈالا گیا. سینئر صحافی حامد میر نے بتایا کہ وفاقی وزراء اور آئی جی نے پریس کانفرنس میں کہا کہ تمام خواتین کو رہا کر دیا گیا ہے. وہ ویمن پولیس اسٹیشن گئے تو پولیس نے ان سے بھی بدتمیزی کی, موبائل چھین لیا. چیف جسٹس نے آئی جی سے کہا صحافی اگر آئے تو ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں ہونی چاہیے, تہذیب کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. لاہور میں کرسمس پر شاپنگ سینٹرز جمعہ, ہفتہ اور اتوار کو رات 12 بجے تک کھولنے کی اجازت. لاہور ہائی کورٹ کا بند روڈ سے ملکہ سروس روڈ کھولنے کا حکم. اسموک کی روک تھام سے متعلق کیس میں عدالت نے کہا کیا سیزن گزرنے کے بعد اسموک کی روک تھام پر کام شروع کریں گے. روف ٹاپ گارڈننگ پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. LDA پروجیکٹ کے لیے باہر سے کنسلٹنٹ لیے جائیں جو بہتر ہے. تمام اقدامات کے باوجود لاہور میں فضائی آلودگی کم نہ ہو سکی. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور آج بھی سر فہرست رہا. جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ نون لیگ کی وجہ سے آج کراچی میں پیپلز پارٹی کا میئر ہے. تباہی اور بربادی میں نون لیگ نے حصہ ڈالا ہے. جماعت اسلامی جوڑ توڑ کی سیاست نہیں کرتی. جماعت اسلامی کے علاوہ کوئی کراچی کا مقدمہ نہیں لڑتا. جنوبی وزیرستان میں زیر تعمیر تھانے پر فائرنگ سے 5 مزدور جاں بحق, 1 زخمی. پولیس کے مطابق فائرنگ گزشتہ رات نامعلوم افراد نے کی. لاشیں اور زخمی ڈسٹرکٹ اسپتال وانا منتقل. واقعے کی تحقیقات جاری. پشاور میں رواں سال دہشت گردی کے 50 واقعات میں افغان باشندے ملوث نکلے. CTD کی رپورٹ کے مطابق رواں سال 66 افغان دہشت گردوں کو گرفتار اور 6 افغان دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا. اس سال بھتہ خوری کے 8 واقعات میں بھی افغان شہری ملوث تھے. 14 افغان بھتہ خور پکڑے گئے. گزشتہ سال دہشت گردی کے 19 واقعات میں افغان باشندے ملوث تھے. کراچی میں شہریوں کے تشدد سے 5 مبینہ ڈاکو ہلاک, 4 کی شناخت کر لی گئی. ورنگی ٹاؤن میں ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر دکاندار کو قتل کیا گیا. فرار ہوتے 3 مبینہ ڈاکوؤں کو شہریوں نے پکڑ کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا. پولیس نے ملزمان کو مشتعل شہریوں سے چھڑوا کر اسپتال منتقل کیا, لیکن تینوں ملزمان دم توڑ گئے. کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن میں ڈکیتی کی کوشش ناکام, شہریوں کے تشدد سے مزید 2 ڈاکو ہلاک. پنجاب میں رنگ گورا کرنے والی کریمز اور انجیکشنز لگانے والے غیر قانونی پالرز کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا. نگراں وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر جمال ناصر کا کہنا ہے کہ کئی بیوٹی پارلرز رنگ گورا کرنے والے انجیکشن لگانے سے لاکھوں روپے کما رہے ہیں. یہ انجیکشن پاکستان میں رجسٹرڈ نہیں, نہ ہی ان کو امپورٹ کرنے کی اجازت ہے. غیر قانونی بیوٹی پارلرز نے اپنی کریمز بھی بنا رکھی ہیں جن کی سرٹیفیکیشن نہیں. ایسے کلینک سیل ہوں گے, مالکان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. اسپانسرشپ اسکیم کے تحت حج درخواستیں وصول کرنے کی تاریخ میں توسیع کا فیصلہ. تاریخ 1 ہفتے توسیع کا فیصلہ مطلوبہ درخواستیں موصول نہ ہونے پر کیا گیا. 25,000 کے کوٹے پر اب تک صرف 3,161 درخواستیں موصول ہوئیں. اسپانسرشپ اسکیم کی تاریخ میں توسیع کا اعلان آج کیا جائے گا. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا چلڈرن اسپتال لاہور کا دورہ. مریضوں اور تیمارداروں کے CT اسکین کی رپورٹس 3 روز بعد ملنے کی شکایت. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کہا کہ رپورٹس تاخیر سے دینے والے اسپتال کی انتظامیہ کے خلاف کارروائی ہوگی. لاہور میں اداکارہ میرا کے گھر میں مبینہ چوری, مقدمہ درج. FIR کے مطابق میرا کے ڈرائیور نے گھر سے 80 لاکھ کا ڈائمنڈ, 20 لاکھ کی گھڑی چرا لی. اداکارہ میرا کا دعویٰ ہے کہ گھڑی میں ہیرے جڑے ہوئے تھے. چوری کی واردات کے وقت گھر پر موجود نہیں تھی. بھارت میں کورونا کے نئے سب ویرینٹ JN1 کے 26 کیسز رپورٹ. 24 گھنٹوں میں کورونا کیسز کی تعداد 328 ہو گئی. کیرالہ میں کورونا سے 1 شخص ہلاک ہو گیا. برطانوی وزارت داخلہ فیملی ویزا کے لیے کم از کم تنخواہ کی حد 38,700 پاؤنڈ سے پیچھے ہٹ گیا. برطانوی میڈیا کے مطابق وزارت داخلہ کی دستاویزات کے مطابق اب کم سے کم تنخواہ کی حد 29,000 پاؤنڈ ہوگی. برطانوی وزیر داخلہ نے پارلیمنٹ میں فیملی ویزا کے لیے تنخواہ کی حد 38,700 پاؤنڈ کرنے کا کہا تھا. میلبرن میں وکٹوریہ 11 کے خلاف 2 روزہ پریکٹس میچ کے پہلے دن پاکستان نے 8 وکٹ پر 323 رنز بنائے. سعود شکیل نے 70 رنز کی اننگز کھیلی. رضوان اور سلمان علی آغا نے نصف سینچریز بنائی. بابر اعظم بیٹنگ کے لیے نہ آئے. وکٹوریہ 11 نے 1 وکٹ پر 47 رنز بنا لیے. IPL آکشن میں پنجاب کنگز کی اونر پریتی زنٹا سے غلطی سے مسٹیک ہو گئی. 19 سالہ ششانک سنگھ کی جگہ 32 سالہ ششانک سنگھ کو خرید لیا. ایک جیسے ناموں کی وجہ سے دھوکہ کھا گئی. غلطی کا احساس ہونے پر پریتی نے بٹ بدلنا چاہی, لیکن اینکر نے کہا
کہ یہ پلیئر اب